औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, अमाल का दारो मदार नीयत पे है। जितनी आपकी नीयत अच्छी होगी, खालिस होगी, उसका आपको अजर व सवाब अल्लाह पाक जल्ल शानो ज़रूर देगा। तो मुर्ग़बानी और मुर्ग़बाज़ी में यही एक फ़र्क है भाइयों, कि जब मुर्ग़बाज़ हज़रात मुर्गी और मुर्गा लगाते हैं तो उनकी नीयत होती है कि इसके बच्चे आएंगे, फिर तैयार होंगे, फिर हम इनको मैदान में लेके जाएंगे, इनको लड़ाएंगे। एक तो इन पे जुल्म होगा और दूसरा साथ उन पे जुआ लगेगा। तो ये दोनों गुनाह हैं। इस्लाम कतन इसकी इजाज़त नहीं देता कि हम परिंदों पे या जानदार पे जुल्म करें। तो दोस्तों, जितनी भी चीज़ें अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने इस दुनिया में बनाई वो इंसान के लिए ही है, कि इंसान उनको इस्तेमाल करे, मुस्बित अंदाज में इस्तेमाल करे। और दूसरी जानिब ये एक इम्तिहान है। जैसा कि आप सब लोग समझदार हैं कि दुनिया एक इम्तिहान गाह है। इसमें जो भी चीज़ें हैं वो इंसान के लिए एक इम्तिहान की हैसियत रखती हैं कि इंसान इनको कैसे इस्तेमाल करता है, किस तरह इनको लेके चलता है, इन पे जुल्म करता है या फ़कत इनको इनकी खिदमत करता है। तो मुर्ग़बाज़ हज़रात को मेरी आजिज़ाना अपील है कि खुदारा खौफ खुदा करें, इन बेचारों पे जुल्म ना करें। अब ये देखें, ये 2 नर और साथ इनकी 3 बहनें हैं। तो कितनी चाह से मैं इनको खिलाता पिलाता हूँ। अब ये देखें, जवानी की तरफ गामज़न हैं। तो मैं इनको अगर लड़ाऊँ तो मुझे क्या हासिल होगा? एक तो इन बेचारों पे जुल्म होगा, दूसरा मैं अपने आप को फिर शौकीन नहीं कहलाऊँगा। शौक़ जो होता है भाइयों, उस ज़ुमरे में आता है कि शौकीन कभी भी अपनी शौक़ पे जुल्म नहीं करेगा। तो बस अल्लाह पाक से हम वक्त दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक हम सब पे रहम करे, हमें हिदायत दे। ये इनकी माँ भी साथ खड़ी है, शौक़ भी फरमाते जाएं। और एक वाक़या जो कि बहुत मशहूर है, नीयत पे है, कि नीयत में खोट ना हो, नीयत साफ़ रखनी चाहिए, हर किसी का भला मांगना चाहिए। जो अहबाब जिन्होंने शौक़ तो बना लिया लेकिन उनकी नीयत में अगर फतूर है तो उनके शौक़ का भाई क्या फ़ायदा? कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि उनका ज़मीर जो अंदर का इंसान होता है वो मुतमिन ना हो तो फिर शौक़ तो होता ही दिल की तस्कीन के लिए है कि आदमी इनमें वक्त गुजारे, अच्छा फ़ील करे, इनमें बैठे। जितने लम्हात इनमें गुज़रते हैं तो वो एक ज़बरदस्त होते हैं। तो वाक़या इस तरह है कि एक बादशाह, कहते हैं कि एक बादशाह सलामत थे, वो अकेले सफ़र कर रहे थे, उनको प्यास लगी। क्या देखते हैं कि आगे एक बाग है अनार का, उसमें गए और उसके मालिक को कहा कि मैं प्यासा हूँ। अपना तारुफ़ नहीं करवाया, मैं प्यासा हूँ और मुझे जूस निकाल के दें। तो मालिक ने एक अनार एक दरख्त से तोड़ा और उसी को निचोड़ा, तो एक ही अनार से
ایک گلاس جوس کا فل ہو گیا۔ تو جب بادشاہ سلامت یہ ماجرا دیکھ رہے تھے تو انہوں نے دل ہی دل میں سوچا کہ یار اتنا اس کو فائدہ ہے اس باغباں کو، تو کیوں نہ اس پہ حکومت کو بھی کچھ حصہ ملنا چاہیے اور اس پہ ٹیکس لگا دینا چاہیے۔ تو اس نے کہا ایک گلاس اور لاؤ۔ تو وہ حالانکہ بادشاہ سلامت دل ہی دل میں سوچ رہا تھا۔ تو جب دوسرا گلاس وہ بھرنے لگا تو ایک انار جب اس نے نچوڑا اسی درخت سے، تو بھائیو اس میں سے ہاف گلاس بامشکل بنا۔ تو پھر اس نے ایک اور توڑا، 2 یا 3 انار توڑنے کے بعد گلاس جا کے فل ہوا۔ تو بادشاہ سلامت حیران ہوئے اور اس کو کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے، وہی پودا ہے، وہی درخت ہے، اور آپ نے ایک گلاس جب ایک گلاس ایک سے بھر گیا اور اب 2 یا 3 سے بھر گیا، تو یہ ماجرا کیا ہے؟ تو اس نے آگے سے بڑا زبردست جواب دیا۔ اس نے کہا کہ لگتا ہے کہ ہمارے ملک کا جو بادشاہ ہے اس کی نیت میں کچھ فطور آ گیا ہے، جس وجہ سے برکت اٹھ گئی ہے۔ تو بھائیو سارا دار و مدار نیت پہ ہوتا ہے، اور ہم بحیثیت مسلمان اور اسلام ہمارا اوڑھنا بچھونا، اور اسلام ہمیں قطعاً ہی اجازت نہیں دیتا کہ کسی پہ ظلم کریں، کسی جاندار پہ ظلم کریں۔ یہ اسلام تو خیر خواہی کا مذہب ہے بھائیو، اس میں خیر ہی خیر ہے۔ تو آپ دوستوں سے گاہے بگاہے اپیل بھی کرتا رہتا ہوں کہ ان کو مت لڑائیں، اپنے نفس کی تسکین کے لیے ان بیچاروں پہ ظلم نہ کریں۔ ان کی ساری خوبصورتی، سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے بھائیو، اور آنکھوں سے اندھے ہو جاتے ہیں، کانے ہو جاتے ہیں، اور آنکھ جیسی نعمت وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ اور پھر ہم نے دیکھا ہے پریکٹیکلی، اور بزرگوں سے سنا بھی ہے کہ جتنے بھی مرغ بعض حضرات گزرے ہیں، اللہ پاک صاحب کو توبہ کی توفیق دے، ان کا انجام اچھا نہیں تھا۔ تو آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے ساتھ جڑے سب احباب کا بھی خیال رکھیں، اور جو جو شوق پالے ہوئے ہیں اللہ پاک آپ سب کو نصیب کرے اور اس میں اضافہ فرمائے، برکت فرمائے۔ السلام علیکم۔